दावत इस्लामी को जानते हो क्या है, फैजान मदीना है, फैजान मदीना है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। आशिकान रसूल ने ज़ोहर की नमाज़ अदा की और अल्हम्दुलिल्लाह नमाज के अहकाम का शेड्यूल है। आइए आपको दिखाते हैं कि ये आज हलकों में नमाज के अहकाम और दीगर क्या क्या चीज़ें ये सीख रहे हैं, इस्लामी भाइयों से सुनते भी हैं, इसके मनाजिर भी आपको दिखाते हैं। सल्लु अलल हबीब। अभी अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सुन्नत व आदाब सिखा रहे हैं। तो आज जो है जुल्फ़े रखने की सुन्नत व आदाब हैं। तो इस्लाम भाइयों को बताया जा रहा है कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक जुल्फ़ें आधे कान मुबारक तक थे, कानों के लो तक थे, और अगर बढ़ जाती तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक जुल्फ़ें शानों को झूम झूम कर चूमने लगती। अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पर आकर सीखा जो इत्तेफाक, जो मोहब्बत, भाईचारा कैसे होता है, कैसे एक दूसरे के साथ रहना है, एक दूसरे के साथ जो हमदर्दी करनी है, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमें यहाँ पर सिखाया गया है। हमें यूँ महसूस हुआ कि हम घर से बाहर नहीं आए लेकिन घर ही में है। खाने के आदाब, उठने बैठने के आदाब और सुन्नत आदाब तो बहुत समझाई जाती हैं। उठना कैसे है, सुन्नत के मुताबिक बैठना कैसे है, सोने की दुआएं, बहुत सारा कुछ सीखने को अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमें मिलता है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने हल्के में दुआ मांगने का जो तरीका है वो सीखा है। मुझे था सर में काफ़ी दर्द होता था, तो समझो अमीर सुन्नत की नज़र हुई, फैज़ान मदीना एतकाफ़ हो रहा था, मैं भी आ गया। तो समझो बिल्कुल टोपी भी मेरे से नहीं पहनी जाती, इतना सर में दर्द होता था। जब मदनी मुज़ाकरा सुनते रहे, सुन्नत का जज्बा बढ़ा, तो अल्हम्दुलिल्लाह इमाम शरीफ का जब ताज सजाया तो अल्हम्दुलिल्लाह सर का दर्द जाता रहा। जिस कोल भी हो सकता, अगर थोड़ा टाइम ही बनता, 2 दिन 3 दिन 10 दिन ਉਹ ਮਦਨੀ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇਤਕਾਫ ਕਰ ਲੈਣ, 3 ਦਿਨ ਦਾ ਮਦਨੀ ਕਾਫਲਾ ਕਰ ਲੈਣ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਸੀ। ਔਰ ਇਹ 3 ਦਿਨ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਇਨਕਲਾਬ ਹੋਸੀ। 3 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇਤਨਾ ਸਾਰਾ ਸਿੱਖ ਲੈ ਸਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਣਾ। मदनी मुज़ाकरा फ़र्ज़ उलूम सीखने का एक बेहतरीन ज़रिया है। आशिकान रसूल नमाज असर के बाद इस एतकाफ़ में रोज़ाना मदनी मुज़ाकरे में शामिल होते हैं। आइए आपको दिखाते हैं मदनी मुज़ाकरे के कुछ मनाजिर। सल्लु अलल हबीब। क्या हज करने से इंसान की मालदारी और रिस्क में बरकत हो जाती है? इससे पक्के हज करो, गनी हो जाओगे, यानी मालदार हो जाओगे। औलाद पर अगर हज फ़र्ज़ हो चुका है तो क्या वो वालिदैन से पहले हज पर जा सकती है? जी हाँ, औलाद पर अगर बेटा है जैसे उस पर हज फ़र्ज़ हो गया तो माँ बाप मना करते हैं तब भी जाना होगा। जिस पर हज फ़र्ज़ हो और वो ना करे तो उसके लिए क्या अज़ाब है? चाहे वो यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर मरे, ख़तरा है कि ख़ात्मा उसका ईमान पर ना हो। मदनी मुज़ाकरे के बाद अमीर अहले सुन्नत जो है वो दुआ भी कराते हैं, मनाजात भी होती है। आइए आपको इसके मनाजिर भी दिखाते हैं। सल्लु अलल हबीब। या अल्लाह पाक जितने दिन गुजरे वो तो एतराफ़ है कि गफलत में गुजरे, अफसोस कमा हक़्क़ुहु, इसकी कद्र ना कर सके, तेरी इबादत से गाफिल रहे। इलाहुल आलमीन जिनकी नमाजें, रोज़े, तरावी, तिलावतें कबूल हुई, अल्लाह पाक उन्हीं का सदका हमें भी कबूल कर ले। या अल्लाह पाक हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत कर दे कि अशर मग़फ़िरत भी अब तो आखिरी सलाम भर रहा है, 19वीं शब आ रही है। अल्लाह पाक हम सबको उन बख्शे हुओं के सदक़े में बेहिसाब बख्श दे।
آپ دیکھیں یہاں پر کہ الحمدللہ عاشقان رسول جو ہے وہ دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور امیر اہل سنت جو ہے وہ تھوڑی دیر میں تشریف فرما ہوں گے. وہ کھانے سے پہلے کی نیتیں جو ہیں مبلغ دعوت اسلامی کروا رہے ہیں. اور یہ عاشقان رسول جو ہے وہ ملک بھر سے پاکستان کے مختلف شہروں سے صوبوں سے سفر کر کے اعتکاف میں آئے ہوئے ہیں اور یہاں برکتیں حاصل کر رہے ہیں. آئیے آپ کو کچھ مناظر مزید دکھاتے ہیں. کچھ سنا دیں آج نماز کے شرائط ہی سنا دیں. چلیں طہارت، استقبال قبلہ، ستر عورت، وقت، نیت اور تکبیر تحریمہ. مجھے دعائیں یاد کرنے کو ملی ہیں، نماز درست ہوئی ہے، اس کے بعد مدنی قاعدہ، وضو سے پہلے بسم اللہ، کافی دعائیں 15 دعائیں یاد کر لی ہیں الحمدللہ. زندگی کے اچھے لمحات گزارنے کا طریقہ سیکھنا ہے تو فیضان مدینہ میں آ جاؤ. فیضان مدینہ میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے اور عمل کرنے کو بھی ملتا ہے. یہاں پہ بہت اچھا ماحول ہے، قرآن کی تعلیم ہے، دین ہے، روزے کا اچھا نظام ہے، بہت اچھا نظام ہے. کھانے پینے کا کوئی تکلیف نہیں ہے سر. جو ہمیں کہتے تھے وہاں پہ تکلیف ہوگی، میں نے کوئی تکلیف نہیں دیکھی. ہم لوگ روزے بھی اچھے رکھ رہے ہیں، سحری بھی اچھی ملتی ہے، افطاری بھی اچھی ملتی ہے. ہمیں اللہ پاک کا شکر ہے. 5 ماہ کا کورس کروں گا، محمد کورس. چاند رات کو قافلے میں جاؤں گا. 3 بچے ہیں، بیٹے میرے ماشاءاللہ، ایک 14 سال کا، ایک 12 سال کا، ایک 8 سال کا ہے. وہ بھی دعوت اسلامی کے اوپر قربان ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ الحمدللہ یہ رمضان مبارک کا پتہ چل رہا ہے کہ فیضان مدینہ آنے کے بعد، ورنہ عام زندگی میں پتہ نہیں چلتا ہے کہ روزے کس طریقے گزر آ جاتے. الحمدللہ دعوت اسلامی کا صدقہ ہے جو 30 دن کا اعتکاف کرنے کی مجھے سعادت ملی ہے. یہاں ایک مرتبہ جو آئے گا نا، بس مدینہ مدینہ ہو جائے گا. پکے نمازی بن جائیں گے 5 ٹائم انشاءاللہ تعالیٰ. سنتیں سیکھی جاتی ہیں، آداب سکھائے جاتے ہیں، تہجد پڑھائی جاتی ہے، اشراق و چاش پڑھائی جاتی ہے. یہاں پر دین اور اسلام کا جس طرح ماشاءاللہ کام کیا جا رہا ہے اور جتنی اویئرنیس دی جا رہی ہے یہاں پر، میرا نہیں خیال کہ یہاں کہیں اور دی جا رہی ہوگی. اور آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ یہاں پر آئیں. اور سب سے اچھا ماحول ہے یہاں پہ دعوت اسلامی کا کہ یہاں پہ سنت کے بارے میں، فرائض کے بارے میں، نماز کے بارے میں مختلف حلقے بنے ہوئے ہیں. كيف وجدتم الاعتكاف هنا؟ ما شاء الله، جئنا هنا ووجدنا المدينة الحقيقية. المدينة نعم. اتصلت على واحد من هنا، قال لي أنت وين؟ قلت له أنا في باكستان في كراتشي. قال لي تضحك علي، أنت في العمرة. قال لي أنت في العمرة. فلما نظر هذه الساحة في الصورة ظن أني أنا في العمرة، فهي صورة حقيقية مصغرة لساحة المسجد النبوي وجلوس الناس وطعامهم. فهذا شيء يعني عظيم جدا ما شاء الله. يعني روح يربطك بالمدينة حقيقة، ربط حقيقي بمدينة النبي عليه الصلاة والسلام. فأنت هنا تعيش جو المدينة وروحانية المدينة. الفيضان هو ارتفاع الشيء وأن يتدفق، وحقيقة هذا الصرح هو فيض من المدينة. تم دعوت اسلامی کو جا